हाय माय नेम इज़ इरफान नवाज़, योर इंग्लिश टीचर। आज का नया लेसन लेके मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की क्लास का जो टॉपिक है वो है इन्फिनेटिव, फाइनाइट और नॉन फाइनाइट यानी इन्फिनेटिव, कॉन्सेप्ट ऑफ फाइनाइट एंड नॉन फाइनाइट यानी इन्फिनेटिव। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि असल में इन्फिनेटिव क्या है, इसकी क्या तारीफ़ है, डेफिनेशन क्या है इसकी, ये कितने तरीक़ों से इस्तेमाल होता है, इसकी कितनी इकसाम है, काइंड्स इसकी कितनी हैं और कितने इसके यूजेजेस हैं, किस किस जगहों पे ये तरीक़ों से इस्तेमाल होता है। तो सबसे पहले कि हम आपको इन्फिनेटिव के बारे में जानें, आप देख लें कि फ़ाइनाइट वर्ब क्या होता है। फ़ाइनाइट वर्ब वो होता है कि विच इज़ लिमिटेड टू टेंस एंड सब्जेक्ट। मसलन सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही, शी, इट और सिंगुलर से जो सेंटेंस स्टार्ट होता है वो उसके साथ हम वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ एस लगाते हैं। बाकी किसी टेंस में ऐसा नहीं होता। लिहाजा जैसे ही सिट्स, शी सिट्स, इट सिट्स और सिंगुलर यानी अरसलान सिट्स, सो दीज आर द सम स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स कि जो लिमिटेड है टेंस के साथ। इसी तरह आई के साथ एम जो है, एम जो हेल्पिंग वर्ब है वो सिर्फ आई के साथ लगता है, वो किसी और के साथ नहीं लगता। तो इस तरह ये भी जो है एक मिसाल है फाइनाइट वर्ब की। तो फाइनाइट वर्ब बताते ही है कि विच इज़ लिमिटेड टू टेंस आर सब्जेक्ट। टेंस सिंपल प्रेजेंट टेंस के साथ ये हैं और सब्जेक्ट के साथ एम आई के साथ है। तो ये दोनों फाइनाइट वर्ब की इकसाम है। नॉन फाइनाइट जो है जिसे इन्फिनेटिव कहा जाता है, इसमें आप देखिए तो नॉट लिमिटेड टू सब्जेक्ट आर टेंस, ये सब्जेक्ट्स आर टेंस से लिमिटेड नहीं है, ये अनलिमिटेड होता है। और इन्फिनेटिव को कि काइंड्स को अगर आप देखें तो इससे पहले आप इसकी डेफिनेशन जान लें कि इन्फिनेटिव क्या है। इन्फिनेटिव असल में बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब है। फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब इज कॉल्ड इन्फिनेटिव। उसमें जब टू लगाते हैं और फिर फर्स्ट फॉर्म लगाई जाती है तो ये इन्फिनेटिव बन जाता है। अब इसकी काइंड्स जो हैं वो चार है। नंबर वन बेयर इन्फिनेटिव या ज़ीरो इन्फिनेटिव, दूसरा एवरेज इन्फिनेटिव, तीसरा फुल इन्फिनेटिव और चौथा स्प्लिट इन्फिनेटिव। ये इसकी चार इकसाम है। दोबारा सुन लें, बेयर या ज़ीरो इन्फिनेटिव, दूसरा एवरेज इन्फिनेटिव, तीसरा फुल इन्फिनेटिव और फोर्थ स्प्लिट इन्फिनेटिव। ये इसकी चार किस्में हैं। लेट गेट स्टार्टेड। आपको उसके एग्जांपल से पता चलेगा ये बेयर या ज़ीरो इन्फिनेटिव क्या होता है। जिस वक्त हम असल में टू और फर्स्ट फॉर्म इज कॉल्ड इन्फिनेटिव, तो जब हम टू नहीं लगाते वर्ब के साथ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ जब हम टू इस्तेमाल नहीं करते, सिर्फ फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करते हैं, तो इसको हम कहते हैं बेयर इन्फिनेटिव या ज़ीरो इन्फिनेटिव। जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ सिर्फ फर्स्ट फॉर्म लगी हुई है और यहाँ पे ये बेयर या ज़ीरो इन्फिनेटिव की हैसियत रखता है। ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है वो आप जानते हैं। जो जो टेंसेज आपने सीखे हैं, सिंपल प्रेजेंट टेंस में फ़र्स्ट फॉर्म इस्तेमाल होती है और सिंपल फ्यूचर टेंस में, एक्टिवाइज में फ़र्स्ट फॉर्म इस्तेमाल होती है। इसी तरह मॉडल वर्ब्स के बाद भी आप फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। तो जहाँ जहाँ फर्स्ट फॉर्म लगती है, टू साथ नहीं लगता, तो वो बेयर या ज़ीरो इन्फिनेटिव कहलाएगा। दूसरी किस्म जो है वो एवरेज इन्फिनेटिव की है। एवरेज कहते हैं मुख्तसर को। पहले अगर एक जिक्र हो चुका है वर्ब का, दोबारा आप रिपीट नहीं करते, नेक्स्ट टाइम टू लगा देते हैं और वो फिर अंडरस्टूड होता है कि ये उसी की बात हो रही है। मसलन ही हैज़ नॉट विजिटेड हिज फ्रेंड बट नाउ ही इज़ टू। क्या मतलब कि ये टू विजिट की बात कर रहा है, तो विजिटेड पहले जिक्र हो चुका है, आप दोबारा विजिट नहीं कर रहे, तो ये जो स्टाइल है इसको हम कहेंगे एवरेज इन्फिनेटिव। मसलन शी हैज़ नॉट मैरिड येट बट नाउ शी प्लान्स टू। ये प्लान्स टू जो आया, टू मैरी है लेकिन मैरिज को हमने दोबारा जिक्र नहीं किया, तो ये जो स्टाइल है ये एवरेज इन्फिनेटिव है। तीसरा है फुल इन्फिनेटिव, मुकम्मल जो इन्फिनेटिव, इसमें टू भी है और फर्स्ट फॉर्म भी है। मसलन आई वॉन्ट टू कंप्लीट माई वर्क, इसमें टू कंप्लीट जो है ये इन्फिनेटिव है, इसमें टू भी है और कंप्लीट भी है। ठीक है। इसी तरह कोई और मिसाल भी आप ले सकते हैं। शी लाइक्स टू ईट पिज़्ज़ा, टू ईट। ठीक है। ही लाइक्स टू विज़िट हिज फ्रेंड्स, टू विज़िट। ठीक है। तो ये मुख्तलिफ मिसालें हैं जो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चौथा है स्प्लिट इन्फिनेटिव। स्प्लिट का मतलब है ब्रोकन, टूटा हुआ, टुकड़े टुकड़े कर देना। ठीक है। जब टू और फर्स्ट फॉर्म के दरमियान नॉट आ जाए या टू और फर्स्ट फॉर्म के दरमियान एडवर्ब ऑफ मैनर आ जाए तो ये स्प्लिट इन्फिनेटिव होता है। असल में इसकी जगह नहीं है। टू और फर्स्ट फॉर्म के दरमियान ना तो नॉट लगता है ना ही एडवर्ब ऑफ मैनर लगता है। तो इसका तरीका ये है कि नॉट अगर लगाना चाहते हैं तो वो टू से पहले लगाएं और अगर एडवर्ब ऑफ मैनर लगाना चाहते हैं तो वो बिल्कुल एंड में ले जाएं या उस वर्ब के बाद इस्तेमाल करें। टू और फर्स्ट फॉर्म के दरमियान इस्तेमाल ना करें। जैसे देखिए मिसाल, शी डिसाइडेड टू बोल्डली टू गो टू द सिनेमा। अब इट लुक्स वेरी ऑकवर्ड व्हेन वी स्पीक दिस काइंड ऑफ सेंटेंसेस, व्हाट शुड बी देन
کہ she decided to go to the cinema boldly. That is the way the things are. اب یہاں boldly to اور go کے درمیان آیا ہوا ہے، یہ split infinitive ہے کیونکہ یہ ٹوٹا ہوا، اس نے دونوں کو توڑ دیا، اسی وجہ سے split کہہ دیا گیا اس کو۔ اس طرح اگر آپ یہاں کہیں she decided not to go to the cinema، اگر اس طرح ہو she decided not to go to the cinema، تو پھر ہم یہ کیا کہیں گے؟ she decided not to go to cinema ٹھیک ہے، بلکہ she decided to not go یہ غلط ہے، یہ split infinitive ہوگا۔ جو امید ہے کہ آپ کو مثال سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہ اس کی 4 اقسام ہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اب آتے ہیں یوزیج کی جانب۔ اس کے 6 بڑے استعمالات ہیں، یعنی یوزیجز ہیں۔ نمبر 1 ایز آبجیکٹ آف دا پریپوزیشن، کہ اس سے پہلے پریپوزیشن جو ہے وہ آپ کو ملے گی۔ اس میں دیکھیں جیسے دی اسپیکر از اباؤٹ ٹو بگن، یہ ٹو بگن جو ہے یہ انفینیٹیو ہے اور پیچھے پریپوزیشن ہے۔ ٹو اوبے انفینیٹیو ہے بٹ کنجنکشن بھی ہے کوآرڈینیٹنگ، لیکن یہ پریپوزیشن بھی ہے۔ اٹ ہیز مینی پرپزز ٹو بی یوزڈ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اباؤٹ اور بٹ یہ دونوں پریپوزیشنز ہیں اور اس کے بعد انفینیٹیو استعمال ہو، لہٰذا یہ آبجیکٹ آف دی پریپوزیشن ہے۔ دوسرا ایز اے سبجیکٹ آف اے ورب، یہ ورب کے طور پہ بھی استعمال ہوا ہے اور ساتھ ایز اے سبجیکٹ بھی ہے پورے سینٹینس کا۔ ٹو فائنڈ اے فالٹ از ایزی، ٹو اسپیک دا ٹروتھ از گڈ ڈیڈ، تو یہ ٹو فائنڈ اور ٹو اسپیک جو ہے یہ سینٹینس کے سٹارٹ میں استعمال ہوئے ہیں، لہٰذا یہ ایز اے سبجیکٹ استعمال ہوئے ہیں اور ورب بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس سے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں ایز اے سبجیکٹ آف دا سینٹینس بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تیسرا ہے ایز آبجیکٹ آف دا ٹرانزٹیو ورب۔ ٹرانزٹیو ورب وہ ہوتے ہیں جو ایکٹیو سے پیسو کرنے میں مدد دیتے ہیں، یعنی جس کے بعد آبجیکٹ ہوتا ہے۔ مثلاً آئی ڈو ناٹ لائک ٹو ویسٹ مائی ٹائم، اس میں ٹو ویسٹ انفینیٹیو ہے لیکن لائک جو ہے یہ ٹرانزٹیو ورب ہے۔ تو لکھا جائے تو یہ کیا ہے؟ یہ ایک انداز ہے آبجیکٹ آف ٹرانزٹیو ورب کا۔ دوسرا ہی وانٹس ٹو جوائن کیڈٹ کالج، ٹو جوائن انفینیٹیو ہے، وانٹس جو ہے یہ ورب ہے، لہٰذا یہاں پہ یہ استعمال ہوا ایز اے آبجیکٹ، ٹھیک ہے۔ ٹو جوائن دی کیڈٹ کالج جو ہے یہ پورا آبجیکٹ ہوگا اور ٹو ویسٹ مائی ٹائم جو ہے یہ پورا آبجیکٹ ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں اگر آپ بناتے ہیں پیسو تو ٹو ویسٹ مائی ٹائم از ناٹ لائکڈ بائی می، اٹ از پاسبل، دیٹس وائی اٹ ہیز بین گیون دا نیم۔ اور فورتھ ہے ایز دی کمپلیمنٹ آف اے ورب، کمپلیمنٹ آف اے بی ورب ایکچولی از ایم آر واز ور۔ یہاں پہ ایسا سینٹینس کہ جس میں مین ورب نہ ہو، وہاں پہ از ایم آر واز ور جو استعمال ہوتا ہے درمیان میں، وہ ایز اے لنکنگ ورب ہوتا ہے، بی ورب کا کام دیتا ہے۔ جیسے ہر گریٹسٹ پلیئر از ٹو سنگ، یہ ٹو سنگ کیا ہے؟ انفینیٹیو ہے اور یہ سبجیکٹ کے درمیان اس جو ہے یہ ان دونوں کو ملا رہا ہے، یہ بی ورب ہے، لہٰذا یہاں پہ انفینیٹیو جو ہے وہ بی ورب کے بعد استعمال ہوا ہے جو ایز اے کمپلیمنٹ ہے، یہ کہ یہ کمپلیمنٹ کی حیثیت رکھتا ہے اس کے بعد انفینیٹیو۔ اور دوسرا ہر ہز کسٹم از ٹو رائٹ ڈیلی، ٹو رائٹ ڈیلی یہ بن جاتا ہے آپ کا ٹو رائٹ انفینیٹیو ہے اور یہ بی ورب جو ہے اور یہ سارا کمپلیمنٹ کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں مین ورب بھی نہیں، تو یہ اس کی فورتھ قسم ہے۔ ففتھ قسم جو ہے وہ یہ ہے ایز این ایڈجیکٹو، مائی مدر وانٹس می ٹو اسٹے ایٹ ہوم، یہ ٹو اسٹے جو ہے یہ انفینیٹیو ہے اور یہ پیچھے می پروناؤن ہے، یہ اس کو ڈسکرائب کر رہا ہے، لہٰذا یہ وے جو ہے کانسیپٹ ہے وہ ایڈجیکٹو کا ہے۔ دوسرا اٹ از امپورٹنٹ ٹو لرن آل دا ٹینسز، ٹو لرن تو یہ امپورٹنٹ ورب ناؤن ہے اور یہاں ٹو لرن جو ہے یہ انفینیٹیو، تو یہ یہاں بھی ایڈجیکٹو کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے۔ دوسرا ایز این ایڈورب، ہی وانٹس ٹو امپروو ہز گرامر، ٹو امپروو انفینیٹیو ہے، وانٹس ورب کو موڈیفائی کر رہا ہے، تو یہ ایڈورب کا کانسیپٹ۔ ایڈورب کی کیا تعریف ہے کہ وہ کیا کرتا ہے؟ ورب کو، دوسرے ایڈورب کو، ایڈجیکٹو کو جو ہے وہ موڈیفائی کرتا ہے، تو یہاں پہ یہ ورب کو موڈیفائی کرتا ہے۔ دوسرا ہے شی لائکس ٹو میٹ نیو فرینڈس، ٹو میٹ ورب ہے اور یہ لائکس کو موڈیفائی کر رہا ہے، تو یہ اس کی کیا ہے؟ چھٹی قسم ہے، 6 کائنڈز ہے کہ 6 یوزیجز ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اس ویڈیو میں کیا کیا سیکھا، کائنڈز آف انفینیٹیو سیکھے، فائنائٹ ورب کیا ہوتا ہے، نان فائنائٹ سیکھا انفینیٹیو، کائنڈز آف انفینیٹیو 4 ہیں، بیئر، زیرو انفینیٹیو، ابریج انفینیٹیو، فل انفینیٹیو اور اسپلٹ انفینیٹیو، یہ اس کی قسم بتائی گئی ہیں، کس میں؟ سینٹینسز کے ساتھ۔ پھر 6 یوزیجز بتائے گئے ہیں اس کے، پہلا ایز آبجیکٹ آف پریپوزیشن، ایز اے سبجیکٹ آف اے ورب اور سینٹینس، ایز اے آبجیکٹ آف دا ٹرانزٹیو ورب، ایز دی کمپلیمنٹ آف اے ورب، ٹھیک ہے، اور بی ورب، اور ایز این ایڈجیکٹو اور ایز این ایڈورب، تو یہ اس کی 6 اقسام ہیں۔ مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کا جو انفینیٹیو کا کانسیپٹ ہے اس کی کائنڈز کے بارے میں اور یوزیجز کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے کلیئر ہو گیا ہوگا۔
اپنا بہت زیادہ خیال کریں. اوکے, تھینک یو سو مچ فار بینگ ود می. تھینک یو سو مچ. بائے بائے.